बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। सुनो टीवी सुनो यकीन के साथ इस प्लेटफॉर्म से सैयदा आयशा नाज आपके रूबरू। ये एक ऐसा प्लेटफॉर्म जहां मुझे लीड करना है जॉइंट सेशन नामी प्रोग्राम, जिसमें हम दलील और मंतिक से रास्ता ढूंढेंगे। मेरा साथ देंगे ऐसे नाम जो कि अपने अपने शोबे में कमाल फ़न रखते हैं। हमारे साथ इस्लामाबाद से मुशर्रफ ज़ैदी साहब होंगे, अतहर काज़मी साहब हमारे शो का हिस्सा होंगे, जबकि लाहौर स्टूडियो से आपको इस प्रोग्राम में इम्तजाज भी मिलेगा मुख्तलिफ शहरों से एनालिस्ट का। नसीरुद्दीन खान नैयर साहब स्टूडियोज़ में हमें ज्वाइन कर रहे हैं, और डॉक्टर हुसैन अहमद पेराचा साहब साहिब मुतालिया, कॉलम निगार, जानी मानी शख्सियत। ये सारे नाम जाने माने, लेकिन हमारे इशूज़ ऐसे हैं जो कि 75 बरसों से दरपेश तो हैं, लेकिन उसके हल की जानिब कोई पेशकदमी नहीं हो रही। दायरों का ये सफ़र है। अभी जो हाल ही में इश्यूज़ हमने डिस्कस करने हैं वो सियासी रस्साकशी जो है वो बिल्ली चूहे का खेल कैसे बने। वक्त के साथ साथ जो हमारी सियासत के अंदर एक वज़ादारी पाई जाती थी वो अब बहुत कड़वाहट में बदल चुकी है। ये रस्साकशी हम देख रहे हैं वफाक और पंजाब के दरमियान मुख्तलिफ जो मौज़ूआत हैं उस हवाले से, अपॉइंटमेंट्स हैं उसके हवाले से। लेकिन अब की बार राना सनाउल्लाह साहब की गिरफ्तारी इशू बनी है, जिसमें हम देख रहे हैं कि वफाक और पंजाब में ठनी है इस्लामाबाद पुलिस, और दूसरी तरफ एंटी करप्शन पंजाब के हुकाम वो राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वहाँ तामील नहीं कराई जा रही, और कहा जा रहा है कि मामला तौहीन अदालत तक भी जा सकता है। लेकिन इसमें हमारे इदारे तमाशा बने हैं एक बार फिर। इससे पहले हमने शहबाज गिल साहब की गिरफ्तारी के मौके पर ये देखा था। तो चलते हैं आगे, ढूंढते हैं, इसमें हल निकालने की कोशिश करते हैं कि मामला किस तरफ जाएगा और क्या तस्वीर बन रही है। मुशर्रफ साहब, ये पंजाब की इंटरनल अंदरूनी पास स्ट्रगल है आपके ख्याल में, या मुस्तकबिल के हवाले से इमरान खान साहब की पेशबंदी? बहुत शुक्रिया आयशा। मेरे ख्याल है कि ये जो सबसे अहम इसमें उनसर है मेरे लिए, वो ये जो आजकल की और वक्ती तमाशबीनी का तसलसल है, उससे मैं चाहता हूं जरा हट के हम इसको देखें कि वफाक के अंदर सूबे के और वफाक के दरमियान जो ताल्लुकात हैं उस पे कितने गहरे जो है निशानात और गहरे जख्म जो है वो हम 6-7 महीने में देख रहे हैं। ये एक तसलसल से जख्म जो है लगते जा रहे हैं, और यहां पर मेरा ख्याल है हमारी सबकी तवज्जो जो है, क्योंकि जाहिर बात है खान साहब जिस जोश व वलवले से बयान देते हैं, फिर राना सनाउल्लाह जिस सख्ती से उनका जवाब देते हैं, तो एक एलिमेंट होता है, हम सब देखना चाहते हैं कि अगला क्या हरबा होगा, अगली क्या कौन सी एक्सट्रीम चीज जो है एक जो साइड करेगा, दूसरा साइड क्या करेगा। लेकिन जो ज्यादा तशवीशनाक जो मुझे इसमें उनसर लगता है वो ये जो सिविल रिलेशंस हैं, सूबों के दरमियान एक दूसरे के साथ ताल्लुकात, और खास तौर पे सूबों का वफाक के साथ ताल्लुक। आपको याद होगा तैमूर झगड़ा का बहुत बड़ा फड्डा जो है मिफ्ता इस्माइल का, वो पर्सनालिटी के या पार्टी का फड्डा नहीं था, वो था कि भाई सूबे को पैसे नहीं मिल रहे। झगड़ा साहब कह रहे थे मुझे पैसे चाहिए, जो हमारा हक है सूबे का वो दीजिए। उस पे उनकी जो है फिर सख्त कलामी और बयानबाजी जो है हमने उनके दरमियान देखी। अब ये राना सनाउल्लाह वाला मसला, जाहिर बात है इसमें एक लॉ एंड ऑर्डर का भी एलिमेंट है, सियासत भी है, लेकिन जो बड़ा सवाल बनता है वो ये कि क्या ये मुमकिन है पाकिस्तान में कि एक ऐसी वफाकी हुकूमत जो खुद से एक कोलिशन गवर्नमेंट हो और ऊपर से उसका मुकम्मल कंट्रोल किसी एक सूबे पर भी ना हो। क्योंकि देखें पीपीपी तो पीपीपी है, लेकिन पीडीएम हुकूमत जो है वो तो दीगर पार्टियों पर मबनी है। तो ये जो सूबों का ताल्लुक वफाक से है, और ये जो लड़ाई है, चाहे वो कामरान साहब जो चीफ सेक्रेटरी थे उन्होंने अपना कहा कि प्लीज मुझे यहां से हटा दिया जाए, परवेज इलाही जो है वो एक अलग डिस्ट्रिक्ट या डिवीजन जो है बना रहे हैं ताकि उनका सियासी दम जो है वो मतलब पॉजिटिव सिम्त में जाए। पुलिस के साथ जो पुलिस का इस्तेमाल किया जा रहा है पंजाब में, कुछ कहते हैं खैबर पख्तूनख्वा में भी, कुछ कहते हैं उसका उल्टा, जाहिर बात है वो एक सियासी एलिमेंट उसमें है कि जी पीटीआई। तो ये सारी चीजें मेरे ख्याल है देखना जरूरी है, और ये जो सियासी इंतशार इस वक्त है मुल्क में, इसकी वजह से मुकम्मल तौर पे परमानेंटली जो एग्जाम्पल सेट हो रहा है कि सूबे और वफाक एक दूसरे से किस तरह गुफ्तशुनीद करते हैं, किस तरह डील करते हैं, बड़ा सवाल मेरे ख्याल है यहां पर बनता है। खान साहब, राना सनाउल्लाह साहब की गिरफ्तारी हो, जो इश्यूज उठाए मुशर्रफ साहब ने, या हम चीफ सेक्रेटरी पंजाब को देखते हैं एक बार फिर उनकी रुखसत
सामने आई तो CCPO के मामले पे भी हमने देखा टग ऑफ वॉर। तो जो पंजाब और वफाक के दरमियान ये रस्साकशी है, ये किसी आइनी बहरान, आइनी ब्रेकडाउन की तरफ तो नहीं जा रही? अंजाम तो भी प्रिडिक्ट नहीं किया जा सकता, लेकिन ज़रूरत इस अमर की है। मैं अपने भाई की बात से इत्तेफाक करता हूँ कि कम से कम जो अदारे हैं, एक तो उनका म्यूचुअल कोऑपरेशन बरकरार रहना चाहिए। फेडरल गवर्नमेंट के और फेडरेशन के जो रिलेशन है प्रोविंसेस के साथ, वो कॉन्स्टिट्यूशन में डिफाइंड है। ये कोई कॉन्फिडेशन नहीं है। एक क्लोज लिएज़ॉन के साथ इन अदारों ने काम करना है, वफाकी इदारों ने और सूबाई इदारों ने भी, और एक दूसरे के साथ कोऑपरेशन लीगल फ्रेमवर्क में रहते हुए ज़रूरी है। ये जो तसादम की फ़िज़ा नज़र आ रही है दोनों तरफ से, इसकी बुनियाद में सियासत है। पहले FIA शुरू हुई, मनी लॉन्ड्रिंग केसेस में अनयूजुअल हेस दिखाई, केस रजिस्टर किया, लोगों को गिरफ्तार किया, लेकिन उसमें आप नहीं समझते कि उसमें आइडेंटिफाई किया गया था कि ये किरदार हैं, गिरफ्तारियां हो सकती हैं? नहीं, आपसे आईनी नुक्ता भी चाहिए ना, इसमें कानूनी भी चाहिए। FIA की गिरफ्तारियां वैलिड नहीं है? नैयर साहब ये तो बताएं ना पहले। नहीं, अनयूजुअल हेस, जिस अनयूजुअल हेस के साथ की गई हैं मनी लॉन्ड्रिंग केसेस में, ऑर्डिनरली चीज़ों को पहले इंक्वायरी की जाती है, फिर देखा जाता है कोई भागा नहीं जा रहा, फंड यहीं पड़े हुए हैं, एडमिटेड हैं चीज़ें, लेकिन बुलाने पे अगर पेश ना हो तो। इसी तरह से ये राना सनाउल्लाह साहब वाला केस है, प्लॉट भी वही हैं, रिकॉर्ड भी यही हैं। एक अनयूजुअल हेस, या तो ये अदारे अपने हर केस में ऐसी ही रफ्तार और ऐसा ही लेवल ऑफ परफॉर्मेंस हो तो फिर कोई इनके एक्शन को सस्पिशियस ना कहे। अब ये सिर्फ पॉलिटिकली एक्सपोज पर्सन्स के ख़िलाफ़ जब ये हेस दिखाते हैं या अनकॉल्ड फॉर प्रॉम्प्टिट्यूड, तो उससे सस्पिशंस डेवलप होती हैं और अच्छे भले केस को भी फिर लोग शक की निगाह से देखते हैं और उससे मैलिस तलाश करते हैं। अच्छा, नहीं नैयर साहब, आप तो ये कह रहे हैं ना कि जल्दबाजी की गई है। राना सनाउल्लाह साहब कहते हैं जल्दबाजी की जाती तो 3 माह पहले गिरफ्तार कर लेते, जब ये फैसला आया, एक केस चल रहा था, लेकिन ऐसा FIA ने नहीं किया। तो आप इसे अनयूजुअल कह रहे हैं, वो इसे यूजुअल कह रहे हैं, इसमें गलती कौन कर रहा है ये बता दें। ये उनका नुक्ता नज़र है, लेकिन ये तसादम को बढ़ा रहे हैं दोनों। अच्छा, नहीं, ये तो जो है वो एक तरह से सियासी उसकी ताबीर है ना, यानी कानूनी तौर पर जो है वो कानून तो अपना रास्ता लेगा। राना साहब या तो अदालत से रुजू करके ज़मानत हासिल कर लें, वारंट्स को चैलेंज करें, या फिर सरेंडर करें। ठीक है। अच्छा, कानून के रास्ते तो यही हैं। हाँ ठीक है, ये कानूनी रास्ता बताया। अवॉइडेंस या डिफाइंस तो कोई रास्ता नहीं है, लेकिन तसादुम की तरफ ही मामला जा रहे हैं। और ऐसे में जब लॉन्ग मार्च के अनाउंसमेंट को एक्सपेक्ट किया जा रहा है कि 12 अक्टूबर से 17 अक्टूबर के दरमियान ये अनाउंस हो सकता है लॉन्ग मार्च, तो ऐसे में राना सनाउल्लाह साहब की गिरफ्तारी की कोशिशें तो आपको हवा दे रही हैं अतर। और जो चीफ मिनिस्टर पंजाब परवेज़ इलाही साहब है, वो तो सूबे में मौजूद ही नहीं है। इंटरनल पास स्ट्रगल के हवाले से जो क्वेश्चन मैंने मुशर्रफ साहब से किया था, मैं इसी तरफ जाना चाह रही थी। आप देखते हैं ऐसा कुछ? देखिए, जहाँ तक ये राना सनाउल्लाह साहब का ताल्लुक है, क्या उनकी गिरफ्तारी की कोशिश प्योर कानूनी कोशिश थी या ये एक सियासी कोशिश भी थी? दूसरा, ये जब से हुकूमत तब्दील हुई है, इस्लामाबाद पुलिस गालिबन दूसरे नंबर पे वो महकमा है जिसकी रेपुटेशन सबसे ज़्यादा ख़राब हुई है। आप देख लें, आज ये कह रहे थे कि एंटी करप्शन ने हमें रिकॉर्ड नहीं दिया, हम इनका साथ नहीं दे सकते थे। पहले नंबर पे कौन सा महकमा है? जी, मैं आता हूँ। पहले नंबर पे पार्लिमान, पहले नंबर पे पार्लिमान, जहाँ पे जिस तरीके से मुझे पता, पहले नंबर पे पार्लिमान, जिस तरीके से मुबैना वहाँ पे हॉर्स ट्रेडिंग हुई, सिंध हाउस के अंदर जो कुछ हुआ, जो कुछ सिंध हाउस की हमने वीडियोस देखी, तो वो उसकी वजह से पहले नंबर पे तो पार्लिमान है। ऑब्वियसली आवाम की नज़र में होता है ना। तो एनीवे, इस्लामाबाद पुलिस का मैं जिक्र कर रहा था कि जब एंटी करप्शन आई थी शीरी मज़ारी साहिबा को गिरफ्तार करने, उस वक्त एंटी करप्शन सारा रिकॉर्ड लेके आए थे। उस वक्त तो इन्होंने फौरन उनको पकड़ा और पकड़ के उनके हवाले कर दिया। वो तो अतर मिनुल्लाह साहब का अल्लाह भला करे, रात को अदालत खुली और शीरी मज़ारी साहिबा को वहां से बरामद करवाया गया। तो मसला ये है ना कि क्या ये प्योर कानून को देख के इस्लामाबाद पुलिस कर रही है? और सिर्फ ये मसला नहीं है, चाहे अवाम को धमकियां देने का मामला हो, ट्विटर के ऊपर ट्वीट्स करते हैं कि वो हमने ड्रोन्स खरीद लिए हैं जो ऊपर से आंसू गैस फेंकेंगे, तो बहुत सारे मामला हैं। सारे इदारे चाहे पंजाब में हो या वफाक में हो, देखिए ये रियासत के इदारे हैं, इनको फैसला करना पड़ेगा। ये आइन और कानून के पाबंद हैं, किसी शख्सियत के ताबे नहीं है, चाहे वो परवेज़ इलाही साहब हो ना सनाउल्लाह साहब हो।
جب یہ فیصلہ ہو جائے گا نا عائشہ, تو بہت سارا یہ جو تصادم کی صورتحال ہم کہتے ہیں نا, یہ صورتحال بالکل آپ کو معمول کی طرف آتی بھی نظر آئے گی. جب تک ادارے اعلیٰ کار بنیں گے, سیاستدانوں کے افسران اعلیٰ کار بنیں گے, تو یہ صورتحال دن بہ دن آپ کو بگڑتی بھی نظر آئے گی. لیکن جہاں تک یہ تعلق ہے کہ کیا آنے والے دنوں میں لانگ مارچ بھی ہونا ہے, دیکھیں لانگ مارچ کے حوالے سے وفاق بھی سیاسی سگنلز بھیج رہا ہے. وفاق یہ کہہ رہا ہے ہم نے تیاری کر لی ہے, آئیں گے تو ہم یہ کر دیں گے, وہ کر دیں گے. اس کے اوپر پنجاب کی جانب سے آپ کو پتا ہے کہ میاں جاوید لطیف صاحب کی ضمانت منسوخ کروانے کے لیے وہ ہائی کورٹ چلے گئے, رانا صاحب کے یہ وارنٹ جاری کر دیے. تو ایک تو وہ سینٹر کو بھی پیغام بھیج رہے ہیں کہ جناب اگر آپ کی سینٹر میں حکومت ہے تو ہماری پنجاب میں حکومت ہے, ہم ریٹیلیٹ کریں گے. اور اس کے ساتھ ساتھ میں نے جس طرح پہلے کہا کہ یہ گرفتاری کی ایک سیاسی کوشش ہے, اپنے سپورٹر کو بھی خوش کرنا ہے. آپ فکر نہ کریں, ہم نے بھی رانا صاحب کے لیے پولیس بھیج دی ہے. یعنی وہ اینٹ کا جواب پتھر سے دینے والی مشق ہے. لیکن ڈاکٹر پیراچا صاحب, سنو بال ٹائپ ایفیکٹ دیکھ رہے ہیں ہم ان ساری ایفرٹس کا, بات کہیں جا کے رک نہیں رہی, ہر کوئی اپنے اپنے طور پہ پتے کھیل رہا ہے. اور ایسے میں پرویز الہی صاحب کے حوالے سے اطلاعات ہیں کہ وہ لندن میں کچھ ملاقاتیں کر رہے ہیں, دوسری طرف سے تردید بھی آ رہی ہے. پھر ہم جہانگیر ترین صاحب اور علیم خان صاحب کا متحرک ہونا, اس حوالے سے بھی خبریں دیکھ رہے ہیں. اور وفاق یا یہ پی ڈی ایم کی جماعتیں, ایسے بھی خبریں ہیں کہ بیک سٹیج پنجاب اپنے ہاتھ میں لینے کے لیے کچھ کوششیں, کچھ مذاکرات چل رہے ہیں. یہ عمران خان صاحب کا رانا ثناءاللہ صاحب کی گرفتاری کی کوشش کرنا, یا ایسا اندیہ دینا وزراء کا, یہ سابق وزراء کا, یہ پری ایمپٹیو میئر تو نہیں دیکھتے آپ اس کو اسٹریٹجی کے طور؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. جیسا کہ مس عائشہ آپ نے جو ہے وہ آغاز میں کہا ہے کہ انشاءاللہ ہمارا یہ چینل جو ہے یہ دلیل سے بات کرے گا, منطق سے بات کرے گا, استدلال سے بات کرے گا. اور میں یہ اس میں اضافہ کروں گا کہ میزان عدل و انصاف کو ہاتھ میں تھام کر بات کرے گا, اور اللہ کے خوف کو جو ہے وہ اپنے دل میں اجاگر کرتے ہوئے بات کرے گا, تاکہ کوئی ایسی بات یہ نہ ہو کہ ہم کوئی اپنی پسند ناپسند نہیں. یہاں جو بھی بات ہوگی وہ قانون, انصاف, آئین اس دائرے میں ہوگی. تو جیسا کہ مشرف صاحب نے آغاز میں کہا تھا کہ یہ واقعی جو ہے کہ وفاق اور وفاق کی اکائیوں کے درمیان تعلقات بہت ہی آئیڈیل قسم کے ہونے چاہیے, احترام کے ہونے چاہیے, اور جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ مل کر چلنے کے ہونے چاہیے. اور جو اس میں سب سے بڑا نقصان ہو رہا ہے وہ یہ ہو رہا ہے کہ کوئی جو ہے وہ بیوروکریسی کو ادھر کھینچتا ہے, کوئی بیوروکریسی کو ادھر کھینچتا ہے. اس سے ان کے اندر یہ ایک جو ہے وہ ایک طرف خوف بھی پیدا ہوتا ہے, دوسری طرف ان کے اندر انسیکیورٹی ہے, انسرٹینٹی ہے, اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ تو ایک طرح کے اپنے سیاسی کھیل تماشے. لیکن بیوروکریسی کب سیاسی نہیں رہی؟ تو نہیں, بیوروکریسی جو ہے وہ سیاسی بنانے کی کوشش کی جاتی ہے, لیکن ایک زمانے میں ایسے بیوروکریٹس تھے کہ جو بالکل سامنے آ کر جو ہے وہ نہایت ادب کے ساتھ عرض کرتے تھے کہ جناب یہ کام غیر قانونی ہے, ہم نہیں کریں گے. ایسا کب ہوا ویسے؟ ایسا بارہا ہوا ہے یہ کہ وہ جو ہے قدرت اللہ شہاب صاحب کے زمانے میں, اور قریب میں مثال جو ہے وہ بھی اتنی بعید نہیں ہے, وہ بھی قریب ہی ہے. اچھا, دوسری جو اہم بات ہے وہ اس طرف میں آ رہا ہوں, وہ یہ ہے کہ جو ہے وہ انہوں نے ہمارے جو ہے وہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ, ان کے سامنے جب آپ 144 کا جو ہے وہ معاملہ پیش ہوا تو انہوں نے پوچھا کہ آپ یہ بتائیں کہ جو صوبے آپ کے جو ہے وہ آپ کے پاس ہیں, کیا ان میں کبھی آپ نے دفعہ 144 نہیں لگائی؟ اور میں یہ آپ کو یاد دلاؤں گا اور اپنے ناظرین کو بھی کہ 6 اکتوبر کو, یعنی یہ کہ وہاں جو ہے KPK کے اندر پتہ بھی نہیں ہلتا, یعنی بغیر عمران خان صاحب کی رضا کے, اور 6 اکتوبر کو دھرنے کے ساتھ جو کچھ سلوک کیا وہاں کی پولیس نے, انہوں نے اساتذہ کرام پر لاٹھی چارج کیا, یعنی وحشیانہ لاٹھی چارج, بہیمانہ لاٹھی چارج. اور پھر اس کے بعد یہ کہ
उनको इस तरह से पीछा किया भागते हुए اساتذہ کا, यानी मुअज़्ज़ज़ اساتذہ का, उनमें PhD भी थे, MPhil भी थे, MA भी थे, बड़ी उम्र के भी थे, नौजवान भी थे. इस तरह उनका पीछा किया जैसे शिकारी जानवरों का पीछा करते हैं. गोया इसका मतलब ये हुआ कि इमरान खान साहब ने खुद एक ट्रेलर चला दिया वहां पर जो है KPK में कि धरनों को रोकने का ये तरीका है. तो जो है वो इसका मतलब ये है कि उन्होंने जस्टिफाई कर दिया कि कल खुदा न खास्ता इस्लामाबाद में उनके साथ ये सलूक हो तो ये सलूक जो है वो चूंकि वो खुद इस पर बिलीव करते हैं तो ये सलूक जायज़ होगा. हम धरने की जो है धरने को बिल्कुल जायज़ समझते हैं, पुरअमन धरने को. और साथसा का 6 अक्टूबर को जो है पेशावर में बिल्कुल पुरअमन धरना था जिस पर इंतहाई नारवा जो है उनके साथ. डॉक्टर साहब ठीक है, वो कहीं फौलाद और कहीं रेशम वाली पॉलिसी चल रही है. हमारे मुल्क में ऐसा ही होता है कि जो काटना आसान हो उसको काट दिया जाता है और जहां आपको खड़े होना है वहां आप सजदे में गिर जाते हैं. ये तो अलमी है हमारी सियासत के. आप कहिए पंजाब की पॉलिटिक्स के हवाले से राना सनाउल्लाह साहब की गिरफ्तारी की कोशिश किस नतीजे पे पहुंच के ख़त्म होगी? राना साहब के जो है ना जी वो इसमें कोई ना कोई, राना साहब खुद भी वज़ीर कानून भी रहे हैं, माहिर कानून भी हैं और उनके साथ इस तरह भी वो कोई ना कोई कानूनी रास्ता जो है वो यकीनन निकालेंगे. लेकिन ये है कि खान साहब को भी आज भी वो ये कह रहे थे कि वो आगे चलकर ये टॉपिक जब आएगा उस पर भी बात करेंगे. लेकिन ये कि उसमें मैं ये समझता हूँ और ये बड़ा अहम एक आपने सवाल उठाया. आज एक किस तरह की एक महफिल थी जिसमें लाहौर के माशाल्लाह बड़े दानिश्वर असहाब और हजरात मौजूद थे. उन्होंने भी ये कहा है कि कुछ यानी परवेज़ इलाही साहब का इस मौके पर जबकि इमरान खान साहब जो है लबे बाम पहुंच गए हैं और जो है वो बस 2-4 हाथ ही जो है वो रह गए हैं और किसी वक्त भी ऐलान हुआ चाहता है. वहाँ कुछ बाखबर हजरात ने ये कहा कि 15 तारीख जो है वो तय है लेकिन अभी ऐलान नहीं हुआ. अच्छा. तो बहरहाल वो ये कह रहे थे कि जी इस मौके पर परवेज़ इलाही साहब यानी दामन छुड़ाकर या दामन बचाकर जो है वो लंदन में पनाह लिए हुए हैं. हाँ, लेकिन दामन कब तक बचाएंगे? उन्हें वापस तो आना होगा. लेकिन मुशर्रफ साहब ऐसा कहा जा रहा है कि वो सस्टेन्ड एफर्ट एक कर रहे हैं कि इमरान खान साहब जल्द इलेक्शन चाहते हैं, परवेज़ इलाही साहब चाहते हैं थोड़ा अरसा और CM शिप एंजॉय कर ली जाए. कोई लंदन प्लान आप समझते हैं कि बन रहा है और कभी भी चकमा दिया जा सकता है इमरान खान साहब को, उनके इत्तेहादी चकमा दे सकते हैं? देखिए इसमें भी मुझे लगता है कि ऊपर से तो ये लड़ाई जो है ये इमरान खान जो है वो धमकी देते हैं, राना सनाउल्लाह जो है वो जवाबी धमकी देते हैं. फिर इस तरह की कार्रवाई जो आज कल जो चल रही है राना सनाउल्लाह को गिरफ्तार करने की, बिल्कुल दुरुस्त फरमाया मेरे भाई ने कि शीरी मज़ारी वाला केस भी हमारे सामने है. पुलिस सिस्टम को इस्तेमाल किया जाता है. कोई इसमें ये ऐसा हमाम है जहां माशाल्लाह सब ने बराबर के कपड़े पहने हुए हैं. तो इसमें किसी को ये हक मेरा ख्याल है नहीं पहुंचता कि वो पॉइंट करके कहे कि वो ज्यादा जो है उसकी बास्केट में ज्यादा कपड़ा इस्तेमाल हुआ है या उसका दामन जो है ज्यादा लंबा या चौड़ा है. ये तकरीबन सभी बराबर के ही शरीक हैं इसमें. लंदन प्लान बने या ना बने, जो असल आर्बिटर्स हैं, जो फैसला साज इदारे हैं पाकिस्तान में, वो असल में फैसला करेंगे कि ये लॉन्ग मार्च जो है ये होगी या नहीं होगी और अगर होगी तो कितनी देर चलेगी और अगर चलेगी तो उसमें वायलेंस भी होगी, मारपीट भी होगी या सिर्फ आके मोमबत्तियां जला के और नारेबाजी करके लोग जो है वापस चले जाएंगे. मेरा नहीं ख्याल कि अगर लॉन्ग मार्च होती है तो इतना ज्यादा कंट्रोल जो है क्राउड पे या सिचुएशन पे जो है किसी का भी रहेगा, क्योंकि जो इदारों के दरमियान और इदारों में जाहिरी बात है फौज है लेकिन इदारों में पार्लियामान भी है, सियासी जमातें भी है, बड़ी बड़ी सियासी शख्सियात भी इदारों का जो है लेवल इख्तियार कर चुकी हैं. तो उनमें जो 2013, 14, 15 में जो एक दूसरे में थोड़ा बहुत एतमाद था, वो पिछले 5-6 साल में जो तसलसल से एक दूसरे को
उसी हमाम में एक दूसरे के कपड़े जो है वो नोच नोच के एक दूसरे से छीने जा रहे हैं, उसमें अब जो एतमाद का एक फुकदान आ गया है वो एक बहुत बड़ा, मैं समझता हूं कानूनी, लेकिन कानूनी से ज्यादा एक इखलाकी क्राइसिस की शक्ल में अब उभरा है। ये जो सूबों के दरमियान और सूबे और वफाक के दरमियान जो ताल्लुकात का मसला है, ये इसी फुकदान, एतमाद के फुकदान से जुड़ा हुआ है, जिसमें एक बयान शाम को आता है कि लॉन्ग मार्च अब नहीं होगी, और फिर बाहर से 3-4 आवाजें जो हैं जिनको असल खबरें जहां तक पहुंचती हैं, जिस तरह अतर काज़मी के पास एक्चुअल खबर पहुंचती है तो काज़मी साहब फिर बताते हैं नहीं नहीं अभी जो है सब ठीक हो गया। अच्छा, वो झूठ नहीं बोल रहे होते। अगले दिन सुबह जो है कुछ ना कुछ होता है, कोई व्हाट्सएप पे इधर से उधर होता है, किसी का तबादला इधर से उधर हो जाता है, किसी का नहीं होता, और पता चलता है कि जो शाम को अंडरस्टैंडिंग थी वो सुबह तक नहीं रही, और जो सुबह को नई अंडरस्टैंडिंग थी वो दोपहर के खाने तक जो है वो फिर से तोड़ी जा चुकी है। ये जो तसलसल के साथ एतमाद तोड़ा जा रहा है, इनफरादी तौर पे, इज्तमाई तौर पे, इदारती तौर पे और इंडिविजुअल के लेवल पे, इन सब की वजह से अब ये फैसला करना कि अगर लॉन्ग मार्च होती है तो वो कंट्रोल में रहेगी या नहीं, ये बहुत बड़ा एक सवालिया निशान। और मेरा ख्याल है, होपफुली, मेरी उम्मीद है, ये कहते हुए मुझे थोड़ा सा अजीब लग रहा है, लेकिन मेरी उम्मीद है और थोड़ा सा मेरा दिल भी ये कहता है कि शायद खान साहब को भी ये पता है, शायद इतने गैर जिम्मेदार वो नहीं है जितना वो कभी कभी दिखाते हैं। मेरा ख्याल है वो दिखाते ज्यादा इसलिए हैं कि वो डराना चाहते हैं उन लोगों को जो उनसे नेगोशिएट कर रहे हैं, लेकिन दरअसल वो एक जिम्मेदार पाकिस्तानी लीडर हैं। वो नहीं चाहते कि सड़कों पे जो है गंद मचे, पाकिस्तान के जो मईशी इस वक्त तबाहकुन हालात है वो मजीद खराब हों। मेरा नहीं ख्याल खान साहब ये चाहते हैं, उनके साथ ये चाहते हैं। तो लेकिन इशू वही है कि एक मीटिंग में बात जो होती है उस पर कितने लोग कितनी देर तक बरकरार रहते हैं, और वो जो जब वो वादा या जो अंडरस्टैंडिंग है वो तोड़ी जाती है तो उससे वो जो ऑलरेडी बड़ा लो थ्रेशोल्ड है कॉन्फिडेंस का, एतमाद का डिफरेंट पार्टीज के दरमियान, वो और भी खराब हो जाता है। ये अब कहां जा रही है बात, शायद बाकी पैनलिस्ट जो है इसमें थोड़ी सी रोशनी डाल सकें और थोड़ा सा गुड न्यूज दे सकें। मुझे ये सारा की सारी चीज जो है अच्छी सिमत में जाती हुई नजर नहीं। बाकी दामा की हिकायत याद आ गई, आपने ये जो सारी तफसील बयान की इनफरादी से लेकर इज्तिमाई तक, तो अतर के पास ही चलते हैं। ये एतमाद का टूटना इदारों के हवाले से, शख्सियात के हवाले से, कुली तौर पर पाकिस्तान में इसका जिम्मेदार कौन है? अतर देखिए जहाँ तक ये ताल्लुक है कि एक चीज़ रात को डिसाइड होती है और अगले दिन दोपहर के खाने तक वो तब्दील हो जाती है। मेरे बड़े भाई मुबशर साहब ने कहा मसला यहाँ दोपहर के मुशर्रफ साहब ने फरमाया। तो देखिए मसला यहाँ पे दोपहर के खाने तक का नहीं है, मसला यहाँ पे मिल बांट के खाने का है कि वो जब तक वो मसला हल ना हो तो बहुत सारी ताल्लुकात बेहतर हो जाते हैं। देखें जिन्होंने सड़कों पे घसीटना था उनका एतमाद का फुकदान कितना ज़्यादा था, वो कितना ज़्यादा इत्मीनान का फुकदान था जो ये कहता था कि ये तो मोदी का यार है। आप खुद अंदाज़ा लगा लें, तो जब मफादात आए तो सब इकट्ठे हो गए। तो मसला ये है कि यहाँ पे रियासत के मफादात को सामने रख के चीज़ों को नहीं मद्देनज़र रखा जाता या चीज़ों को हल नहीं किया जाता। यहाँ पे ज़ाती मफादात की बात होती है। जब ज़ाती मफादात होते हैं तो सब लोग इकट्ठे हो जाते हैं। तो यही वो चीज़ है कि अब जब तक हम ये फैसला नहीं करेंगे कि कुछ चीज़ों में हमें कौमी मफाद को भी आगे रखना पड़ेगा, रियासती मफाद को भी आगे रखना पड़ेगा और ज़ाती मफाद को थोड़ा सा पीछे छोड़ना पड़ेगा, तब तक ये मसाइल हल नहीं होंगे। खान साहब के ऊपर बहुत ज्यादा तनकीद होती है कि जनाब उसने ये कर दिया, वो इनके साथ मिलकर नहीं चलता। तो देखिए जनाब इन्होंने भी तो 3 बरस खान साहब को सियासतदान नहीं माना और अभी भी नहीं मानते। 3 बरस वो यही कहते रहे कि इमरान खान से तो हमारा मुकाबला ही नहीं, ना ये सियासतदान है ना ये हमारा मसला है, हमारा तो मसला ही कुछ और है। अब ये बता दें कि जो इनका मसला था, जो 3 साल से इन्होंने हमारे सामने केस पेश किया कि हमारा तो मसला ही कोई और है, क्या वो इनका मसला हल हो गया है? अगर वो इनका मसला हल हो गया तो ठीक है, अगर नहीं हुआ तो अब ये कह रहे हैं कि जनाब एक नया मसला है वो इमरान खान की सूरत में हमारे सामने आ गया। तो ये ज़ाती मफादात की जंग है, अशराफिया के मफादात की जंग है, ये इसी तरह चलती रहेगी। ये कौमी मफाद की जंग होती तो बहुत अरसा पहले तक सेटल हो चुकी होती। मसला हल होते होते महलूल बन चुका है और अब उससे कशीद नहीं किया जा सकता कोई भी नतीजा।
عمران خان صاحب کی بات ہو رہی ہے کہ وہ ذمہ دار سیاستدان ہے, ذمہ داری کریں گے ملکی معاملات کو دیکھتے ہوئے, اور پھر ساتھ ماضی میں یہ بات بھی کی گئی کہ عمران خان صاحب کو سیاست نہیں آتی. لیکن ابھی جو سیاست کے جس موڑ پہ عمران خان صاحب کھڑے ہیں اسے میک اور بریک مومنٹ کہا جا رہا ہے, ناؤ اور نیور. یہ شیخ رشید صاحب کا یہ کہنا ہے عمران خان صاحب کی سیاست کے لیے یہ وقت ہے. یہ وقت کا ستم ہے کہ عمران خان صاحب آج اسی جگہ کھڑے ہیں جہاں کچھ عرصہ پہلے نواز شریف صاحب کھڑے تھے. یہ اور بات ہے کہ وہ سویلین بالادستی کا علم شاید ابھی مکمل طور پر عمران خان صاحب نے اس طور نہیں اٹھایا, لیکن معاملات ادھر ہی جاتے دکھائی دے رہے ہیں. جب برسبیل تذکرہ نواز شریف صاحب کا ذکر آ ہی گیا تو نواز شریف صاحب ایک وقت میں ان کی میڈیا پہ اپیرنس میں پابندی تھی, پھر ہم چشم فلک بھی یہ تماشا دیکھ رہے اور ہم بھی کہ نواز شریف صاحب کی گفتگو نشر کی گئی, ایڈیٹڈ تھی, لیکن اس میں انہوں نے گلے شکوے کیے, اپنے ساتھ زیادتی کی ایک داستان سنائی جس سے سبھی واقف ہیں, لیکن کچھ کی نظر میں ان کے ساتھ ٹھیک ہوا, وہ کیسز جو تھے وہ میرٹ پہ تھے, اور کچھ کے مطابق ان کے ساتھ واقعی زیادتی ہوئی ہے. بہرحال یہ ایک طرف بات جو انہوں نے گفتگو کی اس میں انہوں نے ثاقب نثار صاحب کا تو براہ راست نام لے لیا, لیکن 2 سال کی کوشش کرتے ہوئے کچھ نام وہ حذف بھی کر گئے, دامن بچا گئے, جس طرح سے ہمارے اینالسٹ بھی سم ٹائمز بچا جاتے ہیں دامن. نواز شریف صاحب کا کیا کہنا تھا, پہلے اس کو ایڈ کرتے ہیں پھر آگے بڑھتے ہیں. کون نہیں جانتا کہ یہ سب فیبریکیٹڈ اور فیک کیسز تھے, کوئی جس میں کوئی اپنا نہ جان ہے نہ اس میں کوئی ایویڈنس ہے, لیکن سزائیں دے دی کہ مجھے الیکشنوں سے بھی دور رکھا جائے اور مجھے فار لائف ڈسکوالیفائی کر دیا گیا. اور آج کہا جا رہا ہے کہ جناب یہ تو بڑا ڈریکونین قانون ہے اور بہت ہی ڈریکونین فیصلہ ہے اور ظلم ہے. کون نہیں جانتا, نواز شریف صاحب یہ کہہ رہے ہیں, لیکن کچھ لوگ جانتے بوجھتے بھی انجان بن جاتے ہیں. نیر صاحب, نواز شریف صاحب کہتے ہیں مقدمہ جھوٹا تھا, زندگی کے 5 سال ضائع کرنے پر کوئی تو حساب دے. کس سے حساب مانگ رہے ہیں نواز شریف صاحب؟ 2 سال سے نواز شریف صاحب لندن میں مقیم ہیں, اب وہ ذرا ہم کلام ہوئے ہیں, پبلک کو ایڈریس کر رہے ہیں, اور ان کی جو گفتگو ہے یہ مجھے کیوں نکالو کا پارٹ 2 ہے. نکالا وہی باتیں, مجھے کیوں نکالا جی, اور اب کچھ نام واقعی انہوں نے حذف کر دیے, ڈائریکٹلی ایڈریس نہیں کیا, جن کا یہاں عوامی جلسوں میں نام نہیں لے کے کہتے تھے کہ یہ ذمہ دار ہیں, اور انہوں نے میری اقتدار سے رخصتی کا پلان بنایا. تو اس سے ڈیل کی تصدیق ہوئی نہیں صاحب؟ اس سے ڈیل کی تصدیق ہوتی ہے. کچھ اشارے تو ملتے ہیں کہ کافی مسئلہ تھی ان کی اپنی پچھلی عوامی تقریروں کے برعکس, لیکن ایک بات انہوں نے کی کہ جواب دہ ہونا پڑے گا. تو میں صرف اتنی استدعا کرتا ہوں کہ آپ کے بھائی کی وفاقی حکومت ہے, وہ انکوائری کیوں نہیں کرواتے, وہ کیوں ان کرداروں کو بے نقاب نہیں کرتے, اور میاں صاحب اب کیوں نام نہیں لیتے, اور جان ایلیا زندہ ہوتے تو ضرور پوچھتے تو میرا نام کیوں نہیں لیتی, نا سے کام کیوں نہیں لیتی, تو میرا نام کیوں نہیں لیتی. ڈاکٹر حسین پراچا صاحب, آپ کو اگریسو دکھائی دیے نواز شریف صاحب کے آنے والے دنوں میں جو کام شہباز شریف صاحب ان کے بھائی نہیں کر سکے وہ کر کے دکھائیں گے, یا وہی مصلحت کے تحت ہمیشہ کام لیا جائے گا اور وہی گھومتا رہے گا پاکستان انہی دائروں میں؟ دیکھیے کہ انہوں نے, نواز شریف صاحب نے کیتھارسس کیا ہے اپنا, جی, یعنی واقعی جو ہے وہ یہ سمجھتے تھے, اور بعض باتیں تو جو ہے وہ چشم فلک نے بھی دیکھیں, اور اس کے بعد یہاں بھی زمینی حقائق بھی اس طرح کے سامنے آئے کہ وہ باتیں پروو ہوئیں. جسٹس شوکت صدیقی صاحب نے جو کچھ کہا, برملا کہا, علل اعلان کہا, ساری دنیا نے سنا جو کچھ انہوں نے کہا, اور اسی کا نواز شریف صاحب نے حوالہ بھی دیا کہ کون کون جسٹس شوکت صدیقی صاحب کے پاس گیا تھا. لیکن اس پہ بھی انکوائری ہونا باقی, ابھی تک تو ان کا کیس بھی فائنل نہیں ہوا, اس میں دودھ کا دودھ پانی کا پانی نہیں ہو سکا. وہ تو ان کی بات ہے, لیکن بہرحال جو کچھ انہوں نے کہا اس کی بھی کسی نے کھل کر تردید نہیں کی. تو نواز شریف صاحب نے اپنا کیتھارسس کیا کہ میرے ساتھ کیا ہوا, کیوں جو ہے وہ مجھے یہ کہ ایک بالکل فیک مقدمے میں, اور واقعی جو ہے وہ مقدمہ کہ جس میں یہ کہ تم نے اپنے بیٹے سے کیوں نہیں جو ہے وہ تنخواہ کیوں نہیں لی, اس بنا پر جو ہے تمہیں 5 سال کے لیے نااہل کیا جاتا ہے. اور واقعی وہ بات بھی بڑی عجیب سی ہے کہ ایک چیز ایمبیگوٹی ہے, اور نیر صاحب یہاں تشریف فرما ہیں, وہ جانتے ہیں کہ شک کا فائدہ کسے دیا جاتا ہے, شک کا فائدہ تو ملزم کو دیا جاتا ہے. اور وہاں پر یہ اس میں وہی جو اگلے دن 62 وہ اس کا جی کیا جی 62(1)(f) ہاں 62(1)(f) کا ذکر آیا تھا, تو اس میں یہی ہے کہ اس دفعہ کے تحت یہ نہیں ہے کہ نااہل کیا جائے گا, نااہل
اس کرنٹ جو ٹرم ہے اس میں کیا جائے گا یا نااہل اسے جو ہے وہ اہل نہیں ہوگا یا 5 سال کے لیے کیا جائے گا یا ساری عمر کے لیے. اور آج جو ہے وہ اگر یہ ریئلائزیشن پیدا ہو گئی ہے تو اس کو نظریہ ضرورت کہیں گے. تو میں اسے یہ تو نہیں کہوں گا کہ میں اسے ایک تو یہ ہے کہ ہوئی تاخیر تو کچھ باعث تاخیر بھی تھا, تو وہ بہرحال میں باعث تاخیر پہ تو نہیں جاتا اور نہ ہی یہ کہتا ہوں کہ آپ آتے تھے مگر کوئی عناگیر بھی تھا, لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ دیر آیت درست آیت. البتہ جی فرمائیے. میں البتہ کے بارے میں بات عرض کرتا ہوں. البتہ بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کو یہ کیتھارسس ایک بار جو انہوں نے کر لیا ہے, میرے خیال کے مطابق اگر میں انہیں کبھی ان سے ملاقاتیں ہوتی تھی جب وہ جدہ میں تشریف فرما تھے اور جب اسلام آباد آئے, تو ہم نے تو زمانے مشرف صاحب کے زمانے میں کھل کر لکھا, جس کے بھی جو ہے وہ جو حق پہ تھا اس کے بارے میں لکھا, تو باہر وہ بڑا انہوں نے شکر گزار ہوئے. لیکن یہ ہے کہ اب اگر نواز شریف صاحب اس بیانیے جو ہے نا جی مجھے کیوں نکالا بیانیہ نمبر 2 کو لے کر چلیں گے تو اپنا نقصان کریں گے. ان کا فائدہ یہ ہے کہ یہ چیزیں ریکارڈ پر لا کر اب وہ انہیں بھول جائیں, ماضی کو بھلا دیں, اور اس کے بعد لوگوں کو یہ بتائیں کہ میں اگر آؤں گا اور میں آ رہا ہوں اور آپ کے دکھوں کا مداوا لے کر آ رہا ہوں, اور آپ کے ساتھ جو کچھ ہوا بقول ان کے کیا آپ کے ساتھ جو ہے وہ یعنی دھوکہ بھی ہوا, آپ کے ساتھ زیادتی بھی ہوئی, آپ کے ساتھ یہ جو, تو پھر یہ کہ میں آپ کے لیے کیا کچھ کر سکتا ہوں, میئریبل آبجیکٹیوز دیں, مستقبل کا پلان دیں, لوگوں کو بتائیں کہ ہم جو ہے وہ آپ کے لیے یہ ماضی میں کیا ہے, جیسا کہ انہوں نے کہا کہ ہم نے پاکستان کا دفاع ناقابل تسخیر بنا دیا. اور عائشہ جب یہ جو ہے وہ دھماکہ ہوا تھا 28 مئی 1998 کو, تو پورا پاکستان جو ہے وہ پاکستانی ساری دنیا میں یعنی صرف جو ہے اوور نائٹ وہ سر اٹھا کر چلنے لگے, اور لوگ ہر جگہ پر جو ہے پاکستان سے باہر. ٹھیک ہے, وہ ڈیٹرنس کے لیے ضروری تھا, لیکن اس پہ بھی ایک بحث کی جا سکتی ہے کہ آپ نے ویلفیئر اسٹیٹ تو آپ نہ بنا سکے, لیکن آپ نے اس کو ایک سیکیورٹی اسٹیٹ بنا دیا. لیکن اب انہیں یہ چاہیے کہ وہ آگے کی طرف دیکھیں, پیچھے نہ. لیکن مشرف صاحب اس سے سسٹم اوور ہال نہیں ہوگا, سسٹم کے جو نقائص بنیاد میں موجود ہیں وہ ٹھیک نہیں ہوں گے. پرویز مشرف کے خلاف, سابق صدر پرویز مشرف صاحب کے خلاف بھی مقدمے کے اندراج سے نواز شریف صاحب کتراتے رہے, لیکن پھر وہ سپریم کورٹ کے آرڈر پر انہیں ایسا کرنا پڑا, انیشیٹ کرنا پڑا, نکلا اس سے بھی کچھ نہیں. آپ کے خیال میں درگزر کر کے صرف معیشت کو فوکس کرنا چاہیے یا نہیں؟ جو ذمہ داران ہیں اس کھیل کے 3-4 سال جو ملک کے ساتھ کھیلا گیا, ان کو کٹہرے میں نواز شریف صاحب لائیں گے؟ دیکھیے, پہلے تو یہ کہ وہ میں مسکرا رہا تھا اور مجھے بہت اچھا لگا جان اہلیہ کا جو شعر تھا, اور مجھے جب وہ بات ہو رہی تھی کہ وہ نام کیوں نہیں لیتی, تو مجھے ڈیسٹنیز چائلڈ کا ایک گانا ہے سے مائی نیم, تو وہ بجنے لگا نا میرے ذہن میں, اور میں نے سوچا کہ کتنی یہ حسین چیز ہے کہ ایک ثقافتی مماثلت بیونسے کے اور جان اہلیہ کے درمیان جو ہے وہ اس پروگرام کے تھرو, تو اللہ مبارک کرے اسی طرح کے لمحات اور بھی جو ہے وہ ایٹ لیسٹ ہمیں نصیب ہوتے رہیں. دیکھیے, یہ جو ابھی بات کی گئی, یہ میں سمجھتا ہوں یہ بہت ہی اہم بات ہے. پہلے تو اس پہ مزید میں اس کو ایمفسائز کروں گا. جب 2016 میں میرا خیال ہے اپریل تھا, اور یہ جو پیناما پیپرز تھے اس کے آنے کی 4 یا 5ویں دن اس وقت کے وزیر اعظم نواز شریف نے قوم سے خطاب کیا تھا, اور وہ جو خطاب تھا اور جو یہ سنڈے کو ان کی جو ہارٹ ٹو ہارٹ ٹاک تھی, اس میں 0/0 کا فرق تھا. بالکل ایگزیکٹ سیم سپیچ تھی, اور سپیچ یہ تھی, میں نواز شریف ہوں, میں آپ کی خدمت کرنے آیا تھا, لیکن میرے ساتھ جو ہے بہت ظلم ہوا ہے, بہت زیادتی ہوئی ہے. اچھا, انٹرسٹنگ بات یہ ہے کہ ایک انفرادی طور پہ 100% ان کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے, اور ابھی سے نہیں, ارلی 90s سے لے کے, یعنی کہ آپ کہیں نا 99 سے سلسلہ شروع ہوتا ہے, نہیں 99 سے تھوڑی شروع ہوتا ہے. جب سے وہ پہلی دفعہ وزیر اعظم بنے, اس کے بعد 2 دفعہ 90s میں اپنا پہلی دفعہ, دوسری دفعہ پھر 99 میں, اور پھر یہ جو دھرنا ہوا تھا 2014 کا, یہ بڑی گہرے یہ زخم ہیں. اور اگر
انفرادی طور پہ اس کو دیکھا جائے تو ان کا جو کمپلین کرنا ہے, ان کا جو رونا دھونا ہے, یہ جو بیانیاں ہے کہ بڑی زیادتی ہوگی ساڑھے نال, یہ ایکچولی بالکل مناسب ہے. لیکن وہ انفرادی طور پہ تو ٹی وی پہ نہیں آتے, ان کے بارے میں ہم بات انفرادی طور پہ ایز نواز شریف تو بات ہم نہیں کرتے. 3 دفعہ وزیر اعظم رہ چکے ہیں, ملک کی معیشت تباہ و برباد ہو چکی ہے. آگے کچھ نہیں نظر آ رہا کہ کس طرح ڈیفالٹ سے بچا جائے گا. اوپر افغانستان میں جو ہے عدم استحکام ہے, سائیڈ پہ انڈیا جو ہے وہ دھمکی آمیز اس کی پبلک اپنا فورن پالیسی ہے. سینٹرل ایشیا میں اپرچونٹی 30 سال سے نظر آ رہی ہے, ہم لے نہیں پا رہے. کبھی امریکہ دھمکی دیتا ہے, کبھی کوئی اور دھمکی دے دیتا ہے, ہم ادھر سے ادھر بھاگتے پھرتے ہیں. ملک کو استحکام کی ضرورت ہے, اور انفرادی طور پہ پاکستانی عوام کا جو روپیہ خرچ کرنے کا جو صلاحیت تھی اس میں کم از کم 100%, یعنی کہ 50% آپ کا جو ہے روپی کی ویلیو جو ہے وہ اس سال میں گری ہے. اس ساری حقیقت کو جانتے ہوئے کیا کوئی معقول سیاستدان کیمرہ کے سامنے آ کے یہ کہہ سکتا ہے کہ یہ $3,000 کے میرے جوتے ہیں, یہ $1,00,000 کی میری گھڑی ہے, میرے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی ہے, میں لندن میں بیٹھا ہوں, موسم یہاں بہت اچھا ہے, میرے ساتھ زیادتی یہ دیکھیں. اور یہ وہ شخص کہہ رہا ہے جو کہہ رہا ہے کہ واقعی ان کے ساتھ لیگل مس کیریج آف جسٹس ان کے ساتھ ہوا ہے. ایک دفعہ نہیں, متعدد دفعہ ہوا ہے, غلط ہوا ہے. لیکن پاکستانیوں کو اور پاکستان کو اس وقت نواز شریف کے غم کا اس کے پاس کیپیسٹی ہی نہیں ہے. عام پاکستانی کا اپنا غم اس کو لے کے ڈوب رہا ہے. 33 ملین پاکستانی تو ایکچولی ڈوب رہے ہیں فلڈ میں. پوری ان کی جو ٹاک تھی اس میں وہ پاکستانی کہاں تھے, غریب پاکستانی کہاں تھا, پاکستانی عورت کہاں تھی, پاکستانی بچیاں کہاں تھیں, افغانستان کے ساتھ تعلقات کہاں تھے. یہ ساری چیزیں ان کے بارے میں بھی بات ہو سکتی تھی نا. میرا خیال ہے میں ون لائنر آرگیومنٹ اب لوں گی کیونکہ پروگرام کا وقت ختم ہو رہا ہے. نیر صاحب آپ کچھ کہنا چاہیں گے؟ ہاؤ ٹو سالو پولیٹیکل اسٹیبلٹی کیسے آئے گی؟ پولیٹیکل اسٹیبلٹی تو ٹالرنس سے آئے گی اور ڈیموکریٹک ویلیوز کو پروموٹ کرنے سے آئے گی, اور پولیٹیکل ٹارگٹنگ کو ہمیشہ کے لیے ختم کرنے سے آئے گی. اور ایک اور بات میں کہہ دوں سم اپ, کہ جب تک ہمارے سیاسی لوگ ڈیٹرنس کریٹ نہیں کریں گے ان سرکاری مشینری کے خلاف, ان سرکاری افسران کے خلاف جو جھوٹے مقدمے بناتے ہیں, جھوٹی شہادتیں دیتے ہیں, ٹارچر کرتے ہیں. آپ کوئی ایک مثال سیٹ کریں. کاش کل میاں صاحب یہ بھی کہتے کہ میں ایسے قوانین انٹروڈیوس کرواؤں گا اگر دوبارہ ہم اقتدار میں تو آج بھی ہیں, لیکن اگر وہ دوبارہ آئیں, چونکہ وہ 2 بار بڑی بھاری اکثریت ہے, تو کون سے ایسے قوانین بنائے جس سے یہ ڈیٹرنس کریٹ ہو سکتی کہ کوئی شخص فالسلی پروسیکیوٹ نہ ہوتا اور کوئی شخص انسفیشینٹ ایویڈنس میں پروسیکیوٹ نہ ہوتا. انٹرنل اکاؤنٹیبلٹی کہاں کریٹ کی؟ پولیٹیکلی جو ٹارگٹ کیا جاتا ہے وہ سیاستدان بھی کسی کے اشارے پہ ہی کرتے ہیں. جب تک وہ سلسلہ بند نہیں ہوگا سسٹم کریکٹ نہیں کر سکتا خود کو. جی ون لائنر پلیز. دیکھیں آپ ون لائنر میں کیا بتاؤں, آپ نے میرا جواب تو پہلے لیا نہیں, دوبارہ آپ ادھر چلی گئی ہیں, تو اب میں ون لائنر میں آپ کو کیا بتاؤں. عطر صاحب وہ نہیں ہے, سب بات کرنا چاہ رہے تھے, شاید کنیکٹڈ آرگیومنٹ تھا ان کا. میں معذرت چاہتی ہوں اگر آپ کو برا لگا, بٹ پلیز کیری آن. نہیں برا نہیں لگا, میں نے کہا ون لائنر میں کس طرح میاں صاحب کے 15 مختلف بیانات کو, تضادات کو کس طرح. آپ لمبی بات کر لیں, آج آپ کے لیے ہم پروگرام کو طوالت دے دیں گے, آپ دل کے سارے پھپولے پھوڑ لیں. عطر نہیں میرے دل میں کوئی پھپولا نہیں ہے. ہمیں یہ کہا جا رہا ہے کہ میاں صاحب کے بیانات کو ہم منو ان مانیں, جن کے اپنے بیانات جو ہے وہ ایک دوسرے سے نہیں ملتے, جن فلیٹس میں وہ بیٹھے ہوئے ہیں ان فلیٹس کے حوالے سے 15 وہ مختلف بیانات دے چکے ہیں, لیکن مجھ سے یہ ایکسپیکٹ کیا جا رہا ہے کہ میں ان کا بیان مان لوں. جس طرح میرے بڑے بھائی مشرف زیدی صاحب نے جان ایلیا کو مغربی ثقافت سے جوڑ دیا, اسی طرح ہم کوشش کرتے ہیں کہ نواز شریف کو جمہوریت سے جوڑ دیں. تو جتنا بے توقع جوڑ وہ ہے, اتنا ہی بے توقع جوڑ نواز شریف صاحب کا جمہوریت کے ساتھ ہے, ان کا اتنا ہی تعلق جمہوریت سے ہے. تو میرا نہیں خیال کہ اتنے کم وقت میں ہم اس کا احاطہ کر سکتے ہیں. انشاءاللہ اگلے پروگرام میں گفتگو جاری رکھیں گے. مکدی گل مکاتی تسی عطر صاحب, جو بات آپ نے کر دی, جو میچ آپ مس میچ کو آپ نے ڈیفائن کر دیا, آپ ڈاکٹر حسین پراجا صاحب کچھ بھی نہ کہا اور کہہ بھی گئے, سب کچھ کہہ ڈالا آپ نے بھائی. بس میں اتنا صرف کہوں گا کہ جو ہمارے سیاستدان من حیث الکل وہ جو ہے وہ یعنی یہ کہ غریبان میں جھانکیں اور جو ہے خدا را بالغ نظری سے کام لیں, پاکستان کی سابقہ تاریخ پر ایک نظر ڈالیں کہ اس طرح کے حالات جب پیدا ہوتے ہیں
تو کوئی نہ کوئی حادثہ ہو جاتا. اللہ تعالیٰ ہمیں حادثوں سے جب محفوظ رکھے اور ان سے سبق سیکھنے کی توفیق دے. جیسے کہ کہا گیا کہ بالغ نظری سے کام لینا چاہیے، تو ہر کسی کی نظری بھی اس کی اپنی اپنی تعریف کے مطابق ہے. جب تک یہ سوچ اجتماعی مفاد میں نہیں ہوگی ملکی مسائل کا حل نہیں نکل سکتا. فیڈ بیک ضرور دیجیے گا. اگلے پروگرام تک کے لیے اللہ نے کے پاس.